अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, माहे सयाम की पुरनूर साआतें हैं, जहन्नुम से निजात का आशरा है और आप देख रहे हैं फ़ीमेल सेगमेंट नेमत इफ्तार ट्रांसमिशन में निदा नसीम काज़मी के साथ, जिसका नाम है माहे मुक़द्दस और ख़वातीन। आज हम कौन से उन्वान पे बात कर रहे हैं? तो नाज़रीन, इंसान एहसासात व कैफ़ियत का मजमूआ है। कभी खुश होता है तो कभी अफसरदा होता है। कभी उसका दिल चाहता है कि लोगों से मिले, हंसे, बातचीत करे, और कभी उदास होकर अपने कमरे में बैठना ज़्यादा पसंद करता है। लेकिन जब वो दुनिया में हर जगह हर सू नेमतों को देखता है और उसके लबों से बेख्तियार सुबहान अल्लाह निकलता है, और जब उसको खुद शनासी समझ आ जाती है कि मुझे किसने बनाया है, मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं क्यों आया हूँ, तो फिर वो खुदा शनासी तक का सफ़र तय कर लिया करता है। और जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का इरफान जिसे हासिल हो जाए, जो उसकी ज़ात को पहचान ले, फिर वो लोग इनाम याफ्तगान में शामिल हो जाया करते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसके अहकामात को मानते हैं, उन पे अमल पैरा होने की कोशिश करते हैं। और वो लोग कौन हैं कि जो अल्लाह की खशियत अपने क़ुलूब में रखते हैं। ये खशियत क्या होती है? अल्लाह फरमाता है, ऐ ईमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला से डरो कि जैसे उसे डरने का हक़ है। तो वो हक़ क्या है? हमें उस हक़ को कैसे पूरा करना है? अल्लाह तबारक व तआला अगर हमें कह रहा है कि मुझसे डरो, तो ईमान वालों की ये तो एक सिफ़त है। क्या हम उस तरह डरते हैं? क्या हम उसकी नाराज़ी से डरते हैं? क्या हम उसे राज़ी करने की हमा वक्त कोशिशें कर रहे हैं? और ये माँ तो है ही ऐसा कि हमें उसको राज़ी करने की कोशिशें करनी हैं। आज बात हो रही है खशियत इलाही की। अल्लाह फरमाता है कि अगर मैं पहाड़ों पे कुरान को नाजिल फरमा देता तो ये अल्लाह की खशियत से रेज़ा रेज़ा हो जाते। तो ये खशियत उन पहाड़ों को रेज़ा रेज़ा कर देती। ये डर, ये खौफ क्यों ज़रूरी है एक मुसलमान के लिए, आज हम जानेंगे प्रोग्राम माहे मुक़द्दस और ख़वातीन में अपनी मेहमान स्कॉलर से। जो मेरी पहली मेहमान स्कॉलर हैं नाज़रीन, आप कुछ अरसे से हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ नहीं थी, आउट ऑफ स्टेशन थी, आउट ऑफ कंट्री थी। आज तशरीफ़ लाई हैं। इन्हें सलाम अर्ज़ करते हैं, इन्हें वेलकम करते हैं। मोहतरमा सादिया अंसारी साहिबा, सलाम अलैकुम। मिजाजी गिरामी। अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं, माशाल्लाह जुदागाना और मुनफरिद अंदाज़े तकल्लुम, कई प्रोग्राम से आप इन्हें हमारे साथ देख रहे हैं और हम इनसे सीख रहे हैं। सबाहत रमज़ान सयालवी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, जो आज मेहमान सना ख्वां हमारे साथ हैं, माशाल्लाह जो लोग इनको पसंद करते हैं वो जानते हैं और वो चाहते हैं कि इन्हें प्रोग्राम्स में बुलाया जाए। आज हमारे साथ हाज़िर व मौजूद हैं जिनकी आवाज़ की मिठास के हम सब मुतरिफ़ हैं। बहुत मीठा और बहुत चाशनी भरा लबो लहजा है। हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज़ में हाज़िर व मौजूद हैं मोहतरमा अंबर अशरफ साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लंबे फ़ैन फॉलोइंग है आपकी, अल्लाह का करम है। अल्लाह का करम। बस यही मैं सोचती हूँ कि ये अल्लाह का सबसे बड़ा करम। अल्लाह की सारी इतनी नेमतें, लेकिन अल्लाह ताला का सबसे बड़ा करम है कि लोगों की इतनी मोहब्बतें अल्लाह ताला ने दे दी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तबीयत आज कुछ आपकी नासाज है, लेकिन आप आई हैं। मैं चाहती हूँ कि हमदिया कलाम से आगाज़ किया जाए। तेरी हमद है तेरी सना, तेरी हमद है तेरी सना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। धड़कन धड़कन वेद तेरा, धड़कन धड़कन वेद तेरा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह। जो तौहीद का
करम गूंजता रहता है, कोई शरीक नहीं तेरा, कोई शरीक नहीं तेरा। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह। ज़ात है तेरी बेअब, तुझ पर ईमान है बिलग़ैब। ज़ात है तेरी बेअब, तुझ पर ईमान है बिलग़ैब, तुझ पर ईमान है बिलग़ैब। सबसे अफजल है कलमा, सबसे अफजल है कलमा। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह। आलम आलम सुबह मसा तेरे आगे सर है झुका। आलम आलम सुबह मसा तेरे आगे सर है झुका, तेरे आगे सर है झुका। बेशक तू है सबसे बड़ा, बेशक तू है सबसे बड़ा। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकिल्लाह जज़ाकिल्लाह। सादिया अंसारी साहिबा, आपसे सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। खशियत इलाही आज के प्रोग्राम का मौजू है। कुरान और हदीस इस ताल्लुक़ से क्या रहनुमाई फरमाते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। कुरान पाक में खशियत का लफ्ज़ भी है और तक़वा का लफ्ज़ भी है, और दोनों के मानी हैं अल्लाह का डर और उसका खौफ। और उस पर कसीर तादाद में आयात अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई है। यानी अपने होने की वो दलीलें देता है, अपने होने की, अपनी सन्नाई की वो कस्में खाता है, वो अपनी कुदरत, अपनी अज़मत को बयान करता है, और उसके बाद ये चाहता है कि उसके बंदे जो हैं वो उसकी तरफ मोहब्बत की उस आलम के साथ, रुजू की मोहब्बत के उस आलम के साथ जाएं कि उनके अंदर हर लहजा हर आन ये डर रहे कि मेरा रब जिससे मुझे यहाँ भेजा है ख़ास मकसद देकर इस दुनिया के अंदर, उस मकसद को मैं पहचानूं, और मुझे अपने उस मकसद को पहचानते हुए अपनी ज़िंदगी को लेकर इस नहज के ऊपर लेकर चलना है कि अल्लाह हर वक्त मेरी नज़र में रहे, हर लहजा हर आन मेरी नज़र में रहे, और मैं उसको देखते हुए अपने तमाम अक़वाल और अफ़आल लेकर चलूँ ज़िंदगी के, और उस पर कि मैं कोई ऐसा मुझसे कदम या कोई ऐसा मुझसे अमल या कोई कौल और फ़ेल ऐसा ना हो जाए कि जिससे मेरा रब नाराज़ हो जाए। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला सूरह आराफ की 35 नंबर की आयत में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ए इब्ने आदम, तुम्हारे पास पैगंबर भेजे गए, वो जिन्होंने मेरा पैगाम तुम तक पहुंचाया। तो जिस शख्स ने उस पैगाम को कबूल किया, जो उस पर ईमान ले आया, वो डरता रहे और बुरे कामों से दूर रहे। अगर वो इस कैफियत के अंदर आ जाएगा उस पैगाम को कबूल करते हुए, तो वो उसके ऊपर फिर खौफ और हिज़्न नहीं आएगा। यानी इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने वो तमाम दर्जात बता दिए हैं कि पहले पैगाम सुनो, उसको मानो, उस पर ईमान लाओ, उसको भी मानो जिसको मैंने भेजा है, उसके बाद फिर अल्लाह के डर के साथ बुराइयों से दूर रहो। तो ये जो डर की कैफियत है वो ये है कि वो तुम्हें बुराइयों से दूर रखेगी, और फिर एक वक्त आएगा कि तुम्हारे अंदर से सारा खौफ और हिज़्न जो दुनिया का है वो निकल जाएगा। सही नाज़रीन, यानी हमने ये जाना कि ये डर हमें बुराइयों से दूर रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। बात को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे इस ब्रेक के बाद।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، بات ہو رہی ہے خوف خدا پر، خشیت الہی پر۔ ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا دار و مدار ہے اسی خشیت پہ، اسی خوف پر۔ یہ ہمیں اعمال صالحہ کی جانب لے کے جاتی ہے۔ کس طرح؟ ہم جان رہے ہیں سعدیہ انصاری صاحبہ سے۔ جی آپ۔ جی میں عرض کر رہی تھی کہ قرآن پاک کے اندر جو ہمیں مختلف مقامات کے اوپر بیان ملتا ہے، کلام ملتا ہے، اس سے ہمارے علم کے اندر یہ بات آتی ہے کہ ہمیں اس ڈر، اس خوف کے ساتھ رہنا ہے اس دنیا میں، کیونکہ شیطان چاروں جانب سے حملے کے لیے تیار بیٹھا ہوا رہتا ہے۔ اور یہ جو انسان مقصد زندگی سمجھ لے، اس کی سمجھ کے اندر زیادہ اچھی طرح یہ بات آئے گی، ہمیں اپنے رب کو پہچاننا ہے، اس کے ہونے کو جاننا ہے کہ وہ ہر لحظہ، ہر آن ہمارے ساتھ ہے۔ یہ جو کیفیت ہے انسان کی ایمان لانے کے بعد ہوتی ہے، اور اس کے بعد محبت اور ایمان جو ہے وہ لازم اور ملزوم ہے۔ تو محبت کے اندر پھر اطاعت انسان کے اندر آتی ہے۔ محبت ہی کے اندر یہ کیفیت آتی ہے کہ جس سے میں پیار کرتی ہوں، یا جو میرا خالق ہے، یا جو میرا پالنہار ہے، میں اس کو کسی لمحے بھی ناراض نہ کروں۔ تو یہ جو خوف اور خشیت اور ڈر کا جو ہے نا، حق تقاتے ہی، ایسا ڈر کا حق، جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے کہ ہر لحظہ ران انسان جو ہے وہ اس سے ڈرتا رہے۔ یہ محبت اور اطاعت کے بعد آتا ہے، اور ایمان کے بعد آتی ہیں یہ تمام چیزیں۔ آج ہمارے ہاں گاڈ کانشسنس نہیں رہی ہے۔ آج ہم زندگی کو گزار رہے ہیں بغیر اللہ کی طرف دیکھے ہوئے اور اس کی رضا حاصل کرنے کی کیفیت اپنے دل میں لائے ہوئے، جبکہ سورہ حشر کی 8 نمبر کی آیت جو ہے وہ صاف واضح طور کے اوپر فرما رہا ہے اللہ پاک کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے کہ وہ قیامت کے لیے کیا بھیج رہا ہے، ایسا ڈرے وہ اللہ سے۔ اور حضور پر نور علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے علم اور واقفیت کی حد تک اللہ سے ڈرتے رہو، اس کا خوف، فکر اور تقوی تمہاری زندگی کے اندر ہر وقت رہے۔ تو یہ جو کیفیت ہے یہ بہت اہم کیفیت ہے۔ اللہ ہم سے بے پناہ 70 ماؤں سے زیادہ، ہر شے سے زیادہ محبت کرتا ہے ماشاءاللہ، لیکن اس کی محبت کو فار گرانٹڈ نہیں لینا چاہیے، بلکہ اس کا کہ ہم اس کے سامنے جواب دہ ہیں۔ کل ہم نے قیامت کے لیے کیا تیاریاں کی ہیں، کون سا سامان ہم بھیج رہے ہیں، کس طرح سے ہم نے اس کو منانا ہے، کیسے ہم نے فکر کرنی ہے آخرت کے لیے، یہ سارا کا سارا خشیت کے اندر جو ہے وہ شمار ہوتا ہے۔ صحیح۔ عالمہ صباحت، خوف خدا ایمان کے تقاضوں میں سے ہے، کیا فرمائیں گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ۔ قبل اس کے کہ آپ کی بات کا جواب دوں، خوف کی تعریف میں آپ کو بتاؤں کہ خوف کہتے کسے ہیں۔ خوف بیسیکلی ایک کیفیت ہے، اور اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے، اور پھر اس کا اظہار اعمال سے اور چہرے کے ایکسپریشن سے ہوتا ہے، اور پھر عبادات میں، معاملات میں ہوتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو دل کی کیفیت ہوتی ہے، یہ جو ایک آگ ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے جو اس کے اندر پیدا ہوتی ہے، اور پھر اس کو وہ مائل کرتی ہے کسی بھی عمل کی جانب۔ اور داتا علی حجویری کشف المحجوب میں اس کے بارے میں بڑا پیارا فرماتے ہیں، کیونکہ خوف اگر صرف خوف ہو اور شدت اختیار کر جائے تو وہ امید سے خالی کر دیتی ہے، اور غلط راستے، غلط ٹریک پہ لے جاتی ہے، اللہ کی طرف سے مایوس کر دیتی ہے۔ تو اس میں اعتدال ضروری ہے۔ خود امام غزالی اس میں فرماتے ہیں کہ ایک وہ خوف ہے جو ضعیف ہے، یعنی کمزور، یعنی وہ صرف اس طرح ہے کہ سرزنش کر دی اور اس سے اعمال میں کوئی تغیر واقع نہیں ہو رہا اور کیفیات نہیں بدل رہی ہیں۔ ایک وہ ہے جو معتدل ہے، اور ایک وہ ہے جو شدید ہے، اور جو شدید ہے وہ اللہ کی رحمت سے مایوس کر رہی ہے۔ تو ایسی کیفیت اور ضعیف دونوں سے بچنا ضروری ہے، اس میں اعتدال ضروری ہے، اور اعتدال کا طریقہ وہی ہے جو صالحین کا طریقہ ہے۔ اور یہ امید اور خوف کے درمیان کی کیفیت، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان وہ ہے جو خوف اور رجا کے درمیان کی کیفیت ہے۔ بذات خوف کوئی عبادت نہیں ہے، بلکہ وہ عبادت کی طرف لے جانے والی کیفیت کا نام ہے۔ اسی کے بارے میں سیدنا داتا علی حجویری فرماتے ہیں کہ خوف اور رجا مشاہدے اور مجاہدے کی طرح ہیں، اور اس کی جڑ جو ہے، اس کی جڑ کے اندر عقائد سے متعلق وہ تمام چیزیں مستتر ہیں، یعنی پوشیدہ ہیں۔ یہ کیفیت ہمیں ابھارتی ہے۔ تو جو آپ کا سوال ہے وہ یہ کہ خوف اور رجا کے درمیان رہتے ہوئے ایمان پر قائم رہنا، اور پھر ایمان کا اظہار اعمال کے ذریعے کرنا، اور ڈرتے رہنا۔ اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بھی ظاہر ہے کہ ایک دفعہ ایک نوجوان
हालत मतलब जांकनी में था, सकरात में था, तो आप वहाँ तशरीफ़ ले गए, आपने उससे पूछा कि क्या महसूस करते हो, क्या कहते हो? तो उस नौजवान ने कहा कि मैं जब अपने गुनाहों की, मतलब उसका मफ़हूम बयान कर रही हूँ मैं आपको, कि जब अपने गुनाहों की तरफ देखता हूँ तो डर जाता हूँ, और जब अल्लाह की रहमत की तरफ नज़र करता हूँ तो उम्मीद नज़र आती है। सुभान तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मौके पर उस नौजवान की ये बात सुनकर यकीनन आपने मसरत का इज़हार फरमाया होगा। तो आपने फरमाया कि जब इस कैफियत में ये आलम हो और ये कैफियत आ जाए खौफ की और उम्मीद की, तो फिर अल्लाह ताला गुमान के मुताबिक करता है और अपनी रहमत बरसाता है, मामून कर देता है खौफ से। सुभान अल्लाह। तो यही हमारी जो है ना, हमें अपनी ज़िंदगी में भी इसी तरह रहना चाहिए, मोतदिल रखना चाहिए, ना ही अल्लाह से इस कदर यानी खौफ खाना चाहिए कि हम उसकी रहमत से मायूस हो जाएं, और ना ही इतना लापरवाह होना चाहिए कि हम आमाल की तरफ से बेखौफ हो जाएं और अल्लाह की नाफरमानी करें, बल्कि डरते रहें, झिझकते रहें, अपने आमाल की तरफ ना देखें, अल्लाह की रज़ा के लिए करें, उसकी मोहब्बत के लिए करें। कुछ लोग खौफ किस चीज़ से खाते हैं? दोज़ख से। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह की रज़ा के लिए तमाम मामलात को सरअंजाम देते हैं। तो ये दो तबक़ात हैं, जो दो दरजात हैं, तो इनमें से जो दरजा भी इख्तियार करना चाहे उसमें कामयाबी है, फलाह है, बहबूद है, और यही जो है खौफ की सही कैफियत है जिसे अपना कर हम सही तरीके से ईमान के उस दर्जे को पा सकते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल को मतलूब है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। सादिया अंसारी साहिबा, मुझे ये बता दीजिए कि जो अल्लाह के दोस्त हैं, जो औलिया अल्लाह हैं, उन्हें एक अल्लाह फरमाता है कि ना कोई खौफ होता है और ना कोई गम, इससे क्या मुराद है? इससे मुराद तो अब तक मतलब समझ में आ गई है, जिस तरह से वजाहत हुई है उसकी खौफ की, कि हकीकतन ये दिल के अंदर ज़ाहिर होने वाली एक आग होती है जिसमें अल्लाह का जो दोस्त है वो दिन और रात मुब्तला रहता है। यानी आप सहाबे रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को देखें, आप ताबईन तबा ताबईन की ज़िंदगियों को देखें, आप उनके बाद आने वाले औलिया उज़्ज़ाम और बुज़ुर्गान दीन को देखें, आप सबका हाल पढ़ें, आपको अंदाज़ा होगा कि उनके दिन और रात में कोई ऐसा लम्हा आपको नहीं मिलेगा कि जहां वो खौफ की कैफियत उनके चेहरे और उनके एहसासात से जाहिर ना हो रही हो, उनके आंसुओं से और उनकी इबादतों से जाहिर ना हो रही हो। तो अल्लाह के जो वली हैं, जो अल्लाह की दोस्ती के अंदर आ जाते हैं, ये वो हैं जो बिन देखे अल्लाह पर ईमान लाए और जो डर और खौफ बिन देखे अपने अंदर लेकर आते हैं। लहुम मग़फ़िरतुम व अज्रुन कबीर, उनके लिए फिर बेपनाह मग़फ़िरत और अज्र कबीर अल्लाह पाक ने दुनिया ही के अंदर। अल्लाह का वली जो है उसकी एक कैफियत, जैसे कि हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप उनकी दुआएं पढ़ें, आप उनकी वो तमाम जो दिन और रात के गुजरने के जो अमाल है वो आप देखें, आपकी ज़बान अक़दस से निकलता है कि मेरी आँख से वो आंसू टपके जो मेरी बख्शिश और मग़फ़िरत का बाइस बन जाए। सुभान अल्लाह। ये दुआओं का हाल है इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वो अल्लाह की बारगाह में अपनी सफ़ेद दाढ़ी को पकड़ के अल्लाह की बारगाह में ज़ारो क़तार रोते हैं, अपनी गुनाहों और बख्शिश और मग़फ़िरत कि जाहिर है कि उम्मीद बहुत है, अल्लाह बहुत रहीम और करीम गफूर रहीम है, लेकिन जो ये मोहब्बत की एक मैं कहती हूँ इंतहा है कि ताज्जुब है, ताज्जुब होगा। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा फरमाते हैं कि ताज्जुब होगा अगर अबू हनीफ़ा बख्शा गया तो बड़े ताज्जुब की बात होगी। इसी तरह से हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखिए कि आप हज के लिए जा रहे हैं, एहराम बांधा हुआ है, घोड़े पे सवार हो रहे हैं और वहाँ पर एकदम गश खाकर लब्बैक जब आप फरमाते हैं तो गश खाकर गिर जाते हैं कि अगर अल्लाह ने कह दिया ला लब्बैक वला सादाई का तो क्या होगा, अगर अल्लाह ने फरमा दिया कि अगर तेरा आना कबूल नहीं किया। तो ये जो खौफ और हिज़न का जो आलम है अल्लाह की बारगाह में, और उसमें चेहरे का रंग बदल जाना, अजान सुन रहे हैं तो बिल्कुल किसी को पहचानते नहीं। आका अलैहिस्सलाम की जो मुबारक कैफियत आयशा अम्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमा रही हैं कि जैसे ही अजान होती थी आका अलैहिस्सलाम पहचानते नहीं थे हम में से किसी को। वो जो चेहरे का रंग का तगय्युर हो जाना। नफी किस खौफ की है? अच्छा, नफी जो है वो फिर सारी दुनिया के जो खौफ हैं,
جو ساری دنیا کے جو معاملات ہیں ان کے اندر جو خوف ہیں، جو شیطان کے حملوں کا اور جو ہر وقت دنیا کے معاملات میں اور اس کے الجھاؤ میں پڑنے کا، تو ساری دنیا کے جو خوف بکھرے پڑے ہیں ہم سب کے چاروں جانب، اس کی وہ مکمل نفی ہو جاتی ہے. لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، وہ والی نفی ہے ساری کی ساری، وہ برائیوں کی اور شیطانی ساری اعمال کی. اور وہاں پر ہم یہ کیفیت دیکھتے ہیں کہ وہ صرف اللہ کے ہیں اور اللہ ان کا ہے. یہی اللہ کا ولی ہے اور یہی دوست ہے. سبحان اللہ. ناظرین، جو اللہ والے ہیں، جو اللہ کے دوست ہیں، وہ اللہ کے حضور کھڑا ہونے تک سے ڈرتے ہیں، لیکن باقی دنیا کے خوفوں سے پھر وہ بے پرواہ ہو جاتے ہیں، اور باقی دنیا کی کوئی چیز نہ پھر انہیں ڈرا سکتی ہے اور نہ ہی کسی قسم کے خوف میں مبتلا کر سکتی ہے. ایک بریک لے رہے ہیں، ابھی لوٹتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف پر، یعنی خشیت الہی. آج کے پروگرام کا موضوع ہے دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت دیتا ہے یہ خوف. کس طرح؟ آج اسی پہ بات ہو رہی ہے. سعدیہ انصاری صاحبہ، آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھیں، آپ اپنی بات مکمل کیجیے. جی، میں عرض کر رہی تھی کہ کس خوف کی نفی ہے، اس سے مجھے ایک حدیث مبارکہ یاد آ گئی کہ جس میں حدیث قدسی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ایک بندے کے اندر 2 خوف اور 2 امن ایک ساتھ جمع نہیں کرتا. جو بندہ دنیا میں مجھ سے خوف کرے گا، آخرت میں اس کے لیے خوف نہیں ہوگا، اور جو دنیا میں مجھ سے بے خوف رہے گا، آخرت میں اس کے لیے خوف ہی خوف ہوگا. تو یہ دراصل اللہ کے ولیوں کا جو آپ بات کر رہی تھی کہ وہ آخرت کا پھر ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا. اس کا حزن اور وہ جو خوف ہے آخرت کا، وہ دنیا میں اس قدر اپنے اوپر طاری رکھتے ہیں اللہ کے ولی کہ ان کے لیے آخرت میں پھر کوئی خوف اور کوئی حزن نہیں ہوگا. صحیح. سبحان اللہ. نعتیہ کلام سنیں. دلوں کو کیسا بنا کے مانگو، دلوں کو کیسا بنا کے مانگو، حضور دیں گے ضرور دیں گے، حضور ضرور دیں گے. تم اپنا دامن بچھا کے مانگو، تم اپنا دامن بچھا کے مانگو، حضور دیں گے ضرور دیں گے. دلوں کو کاسا بنا کے مانگو. سبحان اللہ. سبحان. کریم داتا عظیم آقا کے در پہ کوئی کمی نہیں ہے. کریم عظیم آقا کے در پہ کوئی کمی نہیں ہے. تو آنسو بہا کے مانگو، تو آنسو بہا کے مانگو، حضور دیں گے ضرور دیں گے. دلوں کو کاسا بنا کے مانگو. انہی سے مضبوط ہے وہ نعتیں جو دے کے احسان نہیں جتاتے. انہی سے مضبوط ہے وہ نعتیں جو دے کے احسان نہیں جتاتے. انہی کو دل میں بسا کے
मांगो, उन्हीं को दिल में बसा के मांगो। हुजूर देंगे ज़रूर देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो। हुजूर अकरम के आस्ताने से मांगने का उसूल ये है। हुजूर अकरम के आस्ताने से मांगने का उसूल ये है। दुरूद लब पर सजा के मांगो, दुरूद लब पर सजा के मांगो। हुजूर देंगे ज़रूर देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो, दिलों को कासा बना के मांगो। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकिल्लाह, तबारकल्लाह, खुश रहिए, बहुत अच्छा पढ़ा, अल्लाह सलामत रखे आपको। सबाहत आपकी समझाऊँगी। औलिया अल्लाह की बात हुई कि ना उन्हें कोई खौफ होता है ना कोई गम, और जिस खौफ की नफ़ी है वो बड़ी मोहब्बत के साथ हमें सादिया आपा ने समझाया भी है कि दुनियावी खौफ फिर हमसे दूर चले जाते हैं। मुझे ये बता दीजिए कि किस कदर खशियत हुआ करती थी, या आप हम तक पहुंचाना चाहती हैं कि कितना डरते हैं औलिया अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला से? सुभान अल्लाह, आपका सवाल जो है ये एक दावत फ़िक्र है और अल्लाह की खशियत तक पहुँचने का एक ज़रिया भी है। क्योंकि खशियत इलाहिया, खौफ इलाही हासिल करने के 3 ज़राए हैं। उसमें तो एक ये है कि इल्म मार्फत तक रसाई हो, और जब इल्म मार्फत तक रसाई होती है और अल्लाह बंदे को जान लेता है और अपनी हकीकत पहचान लेता है तो उसके अंदर खशियत पैदा हो जाती है। अगर ये कैफियत ना हो तो दूसरी कैफियत ये होनी चाहिए, जब बंदा अल्लाह को जान लेता है तो फिर खशियत पैदा जी हाँ बिल्कुल, वो समझ ले जैसा कि खालिक को जानने का हक है, अगर उसने जान लिया तो फिर वो दुनिया से बेरग़बत हो गया और सिर्फ अल्लाह के खौफ से ही उसका सीना पुर रहेगा, मौत एतदाल के साथ अल्लाह की उम्मीद की तरफ रिजा करते हुए। दूसरी कैफियत ये होनी चाहिए, मामूलात में ये होना चाहिए कि अगर किसी का दिल मुतवज्जे नहीं होता तो उसको चाहिए कि ऐसे सालिहीन, उलमा इकराम, औलिया इकराम और दीगर अच्छे लोगों की, नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करे ताकि वो ऐसे चीज़ उन ख़तरात से बचता रहे जो कि ईमान के ख़िलाफ़ हों, मामलात के ख़िलाफ़ हों और इबादत के ख़िलाफ़ हों। जैसे एक सांप आ जाता है तो गरचे वो उसकी तरफ नहीं आए, लेके भागने वाले जब वो भागते हैं तो उसको भी भगा के साथ ले जाते हैं, तो खतरात से बचाने वाले ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए। लेकिन अगर वो ऐसे फ़ी ज़माना, क्योंकि वक्त की कमी और दीगर मामलात भी, लोग भी अब कम होते चले जा रहे हैं, अल्लाह करीम आसानी फरमाए बहरहाल, तो अगर अच्छी सोहबत मैसर नहीं है आसानी से, तो तीसरा जो है सबसे कम दर्जा जिसका आपने जो मैंने कहा कि ये भी एक बड़ा रिसोर्स है, वो है कि सहाबा इकराम, औलिया इकराम, ताबईन, सालिहीन की जो वाक़यात हैं, उनकी जो खशियत की कैफियत थी, उनको पढ़े और उनको सुने और उनको समझे, फिर वो कैफियत वाकई तारी भी हो जाती है। बाज़ औक़ात इंसान वाक़या पढ़ रहा होता है तो वाक़या इतना असरअंदाज होता है तो उसकी अपनी कैफियत बदल जाती है। तो मैं आपके सामने सहाबा इकराम का भी उसवा पेश करती हूँ कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब नमाज के लिए खड़े होते तो आपका चेहरा मुतग़य्यर हो जाता, यानी खशियत से। और फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब नमाज के लिए खड़े होते तो आपके ऊपर इतनी खौफ की कैफियत होती, आपसे पूछा जाता कि या अमीरुल मोमिनीन आपकी ये कैफियत क्यों? तो आप फरमाते कि ये अमानत का मतलब अमानत अदा करने का वक्त आ गया है, ये है। और फिर एक आयत का मैं जिक्र करूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मतलब आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उसके बारे में पूछा, उसका तर्जुमा जिक्र करती हूँ कि वो लोग जो करते हैं और फिर डरते हैं,
تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ کیا اس آیت کا معنی یہ ہے کہ جو لوگ چوری کرتے ہیں اور دیگر گناہ زنا کرتے ہیں تو وہ جو کرتے ہیں تو ڈرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، ان سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ وہ لوگ جو عبادت کرتے ہیں اور اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں اور پھر وہ ڈرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ یہ نامقبول ہو جائے، یعنی ان کی کیفیات یہ ہوتی ہیں۔ تو یہ جو صلاح تھے اولیاء کرام تھے ان کی یہ کیفیات ہوا کرتی تھی۔ صحیح، یعنی نیکیاں کرتے ہوئے بھی اس لیے ڈرتے ہیں کہ اگر مقبول نہ ہوا تو کہاں جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کیجئے، اس کے احکامات پہ عمل پیرا ہونے کی کوشش کیجئے، لیکن ساتھ ساتھ یہ خوف بھی رکھنا ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا آنا، ہمارا اس کے در پہ جانا یا اس سے فریاد کرنا قبول نہ کیا، ہماری عبادتیں قبول نہ کی، ہماری ریاضتیں قبول نہ کی، تو ہم کہاں جائیں گے؟ یہ سوچ، یہ خوف، یہ ہمیں اللہ کے مزید نزدیک کرتا ہے۔ ایک بریک لے رہے ہیں ابھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین، آج کے پروگرام کا موضوع ہے خوف خدا یا خشیت الہی۔ سعدیہ انصاری صاحبہ کی سمت چلتے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ خشیت الہی کے تعلق سے بات ہو رہی ہے، یہ خوف، یہ ڈر جو اللہ کا ہے، کیسے پیدا کیا جائے؟ ندا، شروع ہی میں نے عرض کی تھی کہ ایمان کی کیفیت لا کر اپنے اندر، اور پھر یہ سب درجہ بدرجہ چیزیں اور کچھ لازم و ملزوم ہیں جو چلتی ہیں ساتھ ساتھ۔ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں مگر اللہ کی نہیں مانتے۔ ہم اللہ کو اس حد تک اور اتنے خوف سے دور ہیں کہ بہت آرام سے اپنی زندگیوں کو لے کے چل رہے ہیں کہ بالآخر تو جنت میں ہی جانا ہے، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ آخرت تو قبر سے شروع ہونی ہے۔ جتنا ہم پڑھتے ہیں ہمارے علم کے اندر یہ بات آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے اولیاء کا ذکر فرماتا ہے کہ جو بہت اللہ کا خوف رکھتے ہیں تو ان کے لیے یہ فرماتا ہے کہ وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض، کہ وہ یہ جو میں نے کائنات بنائی ہے اس کے اندر غور کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے تمہاری اپنی ذات میں اتنی نشانیاں میری ہیں کہ غور تو کر کے دیکھو۔ وہ غور اور فکر انسان کو وہ محبت عطا کرتا ہے، وہ غور اور فکر اور تدبر انسان کو علم عطا کرتا ہے، اپنی بھی پہچان عطا کرتا ہے، اللہ کی معرفت کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ تو جب معرفت ہوگی تو خشیت ہوگی، ہے نا؟ تو اس لیے ہماری جو کیفیات ہیں وہ میں ایک خاتون کی حیثیت سے تمام خواتین سے درخواست کروں گی۔ ہم خواتین کا سب سے زیادہ جو ہے تعلق پڑوسیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے اور ملنے جلنے والوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور گھر کے اندر بھی سب سے زیادہ بچوں کے ساتھ ہوتا ہے، اپنے اطراف میں ہمارے گھر میں جو ملازمین ہیں ان کے ساتھ بھی سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑا فریضہ ہے کہ ہم اللہ کے خوف سے ہر وقت ڈرتے رہیں اور ڈراتے رہیں۔ جب ہم اللہ ہی کو نہیں ہر وقت یاد رکھیں گے، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوا کرتی تھی، سبحان اللہ، الحمدللہ، بسم اللہ، یہ ساری چیزیں چھوٹی چھوٹی ہوا کرتی تھی جہاں اللہ کے ہونے کی اور اس کے شکر اور اس کی سامنے ہونے کی ایک کیفیت رہتی تھی۔ اب وہ سارا کچھ مٹ گیا۔ کیسے پیدا کریں، یہ ایک خاتون کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، ایک ماں ہونے کی حیثیت سے، بہن، پڑوسی، دوست ہونے کی حیثیت سے، کہ وہ اپنے اطراف کے اندر کا ماحول ایسا بنائے کہ جہاں پر اللہ کے ہونے کی کیفیت جو ہے نا وہ ہر وقت رہے، کہ اللہ حاضر و ناظر ہے۔ صحیح۔ خوف خدا کی فضیلت و اہمیت جاننا چاہیں گے، یہ جاننا چاہیں گے کہ آج کی عورت یا آج کے دور کے انسان کو قانون کا تو ڈر ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر نہیں ہے۔ لوگوں سے تو وہ ڈرتا ہے کہ کوئی میرا باس مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، لیکن اللہ سے نہیں ڈر رہا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ آخرت کا ڈر نکل گیا ہے، ہمارے اندر یہ خوف نہیں ہے کہ ہمیں مر جانا ہے، اور جو خوف ہے اس کے پیدا ہونے کا سب سے بڑا سورس بھی یہی ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا جائے، کیونکہ ہمیں اگلی سانس کا نہیں پتہ کہ وہ واپس اندر جائے گی یا باہر آئے گی یا نہیں آئے گی۔ جب موت کو کثرت سے یاد کریں گی، وہ خواتین ہوں یا مرد ہوں، تو وہ یقیناً خشیت اور خوف الہی ضرور، مطلب یہ کہ ان کے افعال میں، اعمال میں نظر آئے گا، اور جب اس کیفیت میں ہوگا تو ایسے اعمال کرے گا جو ایمان کی حفاظت کریں گے، اور جب ایمان کی حفاظت ہوگی اور وہ اس دنیا سے کامیابی کے ساتھ، یعنی ایمان کے ساتھ اگر رخصت ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جنتان، یعنی وہ شخص
جو اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے سامنے خوف کے عالم میں کھڑا ہوا اس کے لیے 2 جنتیں، اس کی بشارت یہ ہے۔ صحیح، اور پھر جو آنکھ اللہ کے خوف سے روئی ہو اس پہ وہ مطلب جہنم میں داخل نہیں کی جائے گی۔ بے شک۔ یہ حدیث اور قرآن پاک دونوں کی طرف سے فضیلت ہے اور یہ انعام ہے مومنین کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو خوف الہی رکھتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ رمضان میں بہت آسانی ہوتی ہے، عبادت کی طرف دل مائل ہوتا ہے، تو اپنی موت کو کثرت سے یاد رکھیں، آخرت کے لیے اپنے اعمال اپنے آپ کو تیار کر رکھیں اور اللہ سے ڈرتے رہیں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ میں بہت ممنون ہوں عالمہ صباحت آپ کی، بہت مشکور ہوں سعدیہ انصاری صاحبہ آپ کی کہ آپ دونوں نے بہت خوبصورت اور مدلل گفتگو فرمائی اس تعلق سے کہ خشیت الہی کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف کیا ہے اور کیوں ضروری ہے۔ ناظرین، دراصل جو علم والے ہوتے ہیں اللہ فرماتا ہے کہ وہی اللہ سے ڈرتے ہیں۔ تو جس کو آگہی ہوگی، جس کو اللہ کی پہچان ہوگی، جس کو معرفت ہوگی، وہی خشیت کا سفر طے کر پائے گا اور اس منزل کو حاصل کر پائے گا۔ سورہ نور کی ایک آیت کا مفہوم ہے کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول سے ڈرتے ہیں اور جو گناہوں سے بچتے ہیں، وہی لوگ کامیاب ہوئے۔ اور یہ اتنی پیاری آیت ہے کہ اس کو سننے کے بعد ایک شخص نے مدینے میں آ کے اسلام قبول کر لیا تھا کہ یہ کتنی مکمل آیت ہے کہ جو لوگ اللہ سے ڈر رہے ہیں، اس کی اطاعت کر رہے ہیں، وہ کامیاب ہیں۔ تو ہم سب کو اللہ سے ڈرنا ہے اور اس کی اطاعت بھی کرنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو میں جانتا ہوں اگر تم جان جاؤ تو بہت کم ہنسو اور بہت زیادہ رو، کیونکہ جو جتنا جانتا ہے وہ اتنا زیادہ اپنے اندر خشیت رکھتا ہے۔ اور رسول اللہ فرماتے ہیں کہ تم سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا میں ہوں، کیونکہ سب سے زیادہ اللہ کو میں جانتا ہوں۔ تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے ہم تک پہنچے ہیں، ان کو پڑھنا ہے، ان کا مطالعہ کرنا ہے، اپنے بچوں تک اس کو منتقل کرنا ہے اور سب نے مل کے اس کو پریکٹس کرنا ہے۔ یہی ہمارا پیارا دین ہمیں سکھاتا ہے اور آج کی گفتگو کا نچوڑ یہی ہے۔ ندا نسیم کاظمی کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے۔ آج گفتگو رہی خشیت الہی پر۔ اس کے بعد کا جو سیگمنٹ ہے وہ آپ لاہور سے براہ راست دیکھیں گے سرور نقشبندی کے ساتھ۔ میری جانب سے فی امان اللہ۔ اس کے بعد بلکہ میں چاہوں گی کہ اپنے پروگرام کا جو اختتام کروں وہ امبر اشرف کی خوبصورت آواز پہ کروں۔ جی امبر۔ یا مصطفیٰ عطا ہو، یا مصطفیٰ عطا ہو، پھر ذہن حاضری کا کر لوں نظارہ، آ کر کر لوں نظارہ، آ کر میں آپ کی گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو، ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا، بے شک بنا لو آقا، مہمان دو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا، مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو۔
रोता हुआ फिर आऊं, दागे जिगर दिखाऊं, रोता हुआ फिर आऊं, दागे जिगर दिखाऊं, अफसाना भी सुनाऊं, अफसाना भी सुनाऊं।